IMF शर्त पर मनोन अमल करते हुए अवाम को बिजली का हाई वोल्टेज झटका। नेपरा ने बुनियादी टैरिफ में ₹4.96 फी यूनिट तक का इजाफा कर दिया। नेपरा के मुताबिक बुनियादी टैरिफ वफाकी हुकूमत को नोटिफिकेशन के लिए भेज दिया गया। वफाकी हुकूमत बिजली की कीमतों के इतलाक से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी करेगी। IMF ने कर्ज मंजूरी के साथ ही दूसरे इक्तिसादी जायजे के लिए मजीद शराइत पेश कर दी। हुकूमत की जानिब से एक और मिनी बजट के लिए पेश किए जाने का इम्कान। FBR के जराये के मुताबिक प्रॉपर्टी और ज़राई शोबे से एक टैक्स की बेहतर वसूली का प्लान मांग लिया गया। IMF की जानिब से FBR प्लान की मंजूरी की सूरत में मिनी बजट का आगाज है। मुल्क में महंगाई की शरह में इजाफे का रुझान बरकरार। गुज़िश्ता हफ्ते महंगाई की शरह में मजीद 0.33% इजाफा। सालाना बुनियाद पर महंगाई की शरह 29% रिकॉर्ड की गई। चीनी ₹6.79 जबकि औसत कीमत पर 135 से 39 पर मौजूद है। ताहम इस्लामाबाद, रावलपिंडी और पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में ₹150 तक की चीनी फरोख्त होती है। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज झंग का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म झंग में 1244 मेगावाट हवेली बरादर शाह पर पावर प्लांट का इफ्तिताह भी करेंगे। पावर प्लांट सालाना 10 अरब यूनिट से 25 लाख घरों को रोशन करेगा। हवेली बहार शाह पावर प्लांट जदीद टेक्नोलॉजी और फ्यूल एफिशिएंसी की बदौलत ईंधन की मद में 25 अरब रुपए सालाना की बचत करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MD IMF क्रिस्टोलिना जॉर्जिएवा से टेलीफोनिक गुफ्तगू का शुमाइदा मंजूर होने पर MD IMF क्रिस्टोलिना जॉर्जिएवा से इजहार तशक्कुर किया। कहा कि हुकूमत माहदे पर पूरी तरह अमल करेगी। वज़ीर आज़म ने $3 बिलियन के स्टैंड बाई माहदे को अमली जामे पर शुक्रिया का अदा किया। वज़ीर आज़म ने MD IMF की क़यादत और पेशेवराना महारत को भी सराहा। महंगाई का तनासुब 30% पर जा पहुंचा और नेपरा ने बिजली ₹5 फी यूनिट इजाफे की समरी भी भेजकर महंगाई की आवाम को परेशान कर दिया। शेख रशीद अहमद का बयान। कहा कि $1 अरब की पहली किस्त तो मिफ्ता भी ले आया था। डार के पास कई प्लान थे, लेकिन बिलाखिर उन्हें वज़ीर आज़म को IMF के आगे एक साल ज़ाया करना पड़ा और घुटने टेकने पर मजबूर किया गया। दरिया सतलुज में बहावलपुर बहावल नगर के मकाम पर पानी की सतह में इजाफा जारी। जंग में दरिया पट्टी के साथ खड़ी फसलें पानी की जद में आ गई। सिंध में कोटमिठन के मकाम पर भी पानी की सतह में इजाफा। दरिया चुनाव में जंग के मकाम पर सैलाबी रेले के बहाव में कमी आने लगी। पंजाब और KPK के खिलाफ मुख्तलिफ इलाकों के मूसलाधार बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया। शबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। सूबा पंजाब के इलाके में अवाली, कंधियां, अटक, कालाबाग में बादल खूब बरसे, जिसके बाद गर्मी का जोर टूट गया। गर्मी और हवस कम होने से मौसम खुशगवार हो गया। कालाबाग में तेज बारिश के बायस बरसाती नाले का बंद टूट गया। अटक में जंग के मकाम पर भी बारिश से नदी नालों में तुग़यान, ट्रैफिक की रवानी भी सुस्त रवि का शिकार। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आज सुई गैस की सप्लाई बंद रहेगी। हुकाम के मुताबिक कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आज सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक
شہریوں کو گیس کی فراہمی بند رہے گی۔ گیس کی بندش سے متاثرہ علاقوں میں مستونگ، قلعت منگوچر، پشین اور زیارات کے علاوہ کچلاک بھی شامل ہے۔ اور بلوچستان کے ضلع لسبیلا میں ٹریفک حادثے کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ لسبیلا کے علاقے بیلا کے قریب افسوسناک حادثہ پیش آیا، جہاں ایک مسافر کوچ تیز رفتاری کے باعث الٹ گئی، جس کے نتیجے میں کوچ میں سوار 3 مسافر جاں بحق ہو گئے۔ حکام نے بتایا کہ حادثے کے نتیجے میں 20 سے زائد مسافر بھی زخمی ہوئے، جنہیں طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ حکام نے مزید بتایا کہ مسافر کوچ کوئٹہ سے کراچی جا رہی تھی۔ السلام علیکم، کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں حسین حیدر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ IMF شرائط پر منوعن عمل کرتے ہوئے عوام کو بجلی کا ہائی وولٹیج جھٹکا۔ نیپرا نے بنیادی ٹیرف میں 4 روپے 96 پیسے فی یونٹ تک کا اضافہ کر دیا۔ نیپرا کے مطابق بنیادی ٹیرف وفاقی حکومت کو نوٹیفکیشن کے لیے بھیج دیا گیا۔ وفاقی حکومت بجلی کی قیمتوں کے اطلاق سے متعلق نوٹیفکیشن جاری کرے گی۔ اعلامیہ کے مطابق نیپرا بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے لائسنس کا تعین کر کے ٹیرف کا تعین کرے گا۔ وفاقی حکومت تمام ڈسپوز کے لیے یکساں ٹیرف کے تعین کے لیے بھی درخواست دائر کرنے کا حق رکھتی ہے۔ نوٹیفیکیشن ہونے کے بعد صارفین سے تعین کیا گیا کہ ٹیرف وصول کیا جاتا ہے تو نیپرا نے مالی سال 2023-24 کے لیے نیشنل اوسط ٹیرف 29.78 روپے کا رکھ دیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق ٹیرف بڑھنے کی بنیادی وجہ سیلز میں کمی، روپے کی قدر میں کمی اور افراط زر، سود اور کیپیسٹی میں اضافہ بڑھنے کی بنیادی وجہ ہے۔ نیپرا کے مطابق ڈسپوز کی کل ریونیو کا تخمینہ تقریباً 3,281 ارب روپے متوقع ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ IMF شرائط پر منوعن عمل کرتے ہوئے عوام کو بجلی کا ہائی وولٹیج جھٹکا۔ نیپرا نے بنیادی ٹیرف میں 4 روپے 96 پیسے فی یونٹ تک کا اضافہ کر دیا۔ نیپرا کے مطابق بنیادی ٹیرف وفاقی حکومت کو نوٹیفیکیشن کے لیے بھیج دیا گیا۔ وفاقی حکومت بجلی کی قیمتوں کے اطلاق سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ اعلامیہ کے مطابق نیپرا بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے لائسنس کا تعین کر کے ٹیرف کا تعین بھی کرتا ہے۔ وفاقی حکومت تمام ڈسپوز کے لیے یکساں ٹیرف کے تعین کے لیے درخواست دائر کرنے کا حق رکھتی ہے۔ نوٹیفیکیشن ہونے کے بعد صارفین سے تعین کیا گیا کہ ٹیرف وصول کیا جاتا ہے یا نہیں۔ نیپرا نے مالی سال 2023-24 کے لیے نیشنل اوسط ٹیرف 29.78 روپے فی یونٹ تعین کیا۔ اعلامیہ کے مطابق ٹیرف بڑھنے کی بنیادی وجہ سیلز میں کمی، روپے کی قدر میں کمی، افراط زر، سود اور کیپیسٹی میں اضافہ ہے۔ ٹیرف بڑھنے کی بنیادی وجہ سے نیپرا کے مطابق ڈسپوز کی کل ریونیو کا تخمینہ تقریباً 3,281 ارب روپے متوقع ہے۔ IMF نے قرض منظوری کے ساتھ ہی دوسرے اقتصادی جائزے کے لیے مزید شرائط پیش کر دی، جس کے بعد حکومت کی جانب سے ایک اور منی بجٹ پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ FPR کے ذرائع کے مطابق پراپرٹی اور زرعی شعبے سے ٹیکس کی بہتر وصولی کا پلان بھی مانگ لیا گیا۔ IMF کی جانب سے FPR پلان کی منظوری کی صورت میں منی بجٹ آ سکتا ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ پراپرٹی اور زرعی شعبے پر ٹیکس عائد کرنے کا اختیار نئی حکومت کو ہوگا۔ ان دونوں شعبوں پر ٹیکس عائد کرنے کے لیے عالمی بینک کی تجاویز لی جائیں گی۔ زرعی آمدن پر ٹیکس کی بہتری کے لیے صوبوں کو بھی متحرک کیا جائے گا۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ IMF نے قرض منظوری کے ساتھ ہی دوسرے اقتصادی جائزے کے لیے مزید شرائط پوری کر دی، جس کے بعد حکومت کی جانب سے ایک اور منی بجٹ پیش کرنے کا امکان ہے۔ FPR کے ذرائع کے مطابق پارٹی اور ذرائع کے شعبے سے ٹیکس کی بہتری وصولی کا پلان مانگ لیا گیا۔ IMF کی جانب سے FPR پلان کی منظوری کی صورت میں منی بجٹ آ سکتا ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ پراپرٹی اور زرعی شعبے پر ٹیکس عائد کرنے کا اختیار نئی حکومت کو ہوگا۔ ان دونوں شعبوں میں ٹیکس عائد کرنے کے لیے عالمی بینک کی تجاویز بھی لی جائیں گی۔ زرعی آمدن پر ٹیکس کی بہتری کے لیے صوبوں کو
मुतहरिक किया जाएगा। और मुल्क में महंगाई भी लगाम। मुल्क में महंगाई की शरह में इजाफे का रुझान बरकरार। गुज़िश्ता हफ्ते महंगाई की शरह में मजीद 0.33% इजाफा हुआ, जबकि सालाना बुनियाद पर महंगाई की शरह 29% रिकॉर्ड की गई है। इदारा शुमारियात के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते 21 अशिया ज़रूरिया महंगी, जबकि 21 की कीमतों में कमी हुई है। गुज़िश्ता हफ्ते चीनी 6 रुपये 90 पैसे फी किलोग्राम महंगी हुई। औसत कीमत 135 से 139 रही। ताहम इस्लामाबाद, रावलपिंडी और पिशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में 150 रुपए तक भी फरोख्त होती रही। इसके अलावा मुल्क में 20 किलो आटे का थैला 116 रुपए 28 पैसे महंगा कर दिया गया। दुकानदारों ने अपनी मनमानियां जारी रखी और 2650 से 3200 रुपए के दरमियान थैला फरोख्त करते रहे। फिर दर्जन अंडे 3 रुपए 29 पैसे महंगे होने के बाद नर्ख 230 से 280 रिकॉर्ड किया गया। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक LPG की कीमत में फी किलोग्राम 37 रुपए की कमी के बाद घरेलू सिलेंडर की औसत कीमत में 2484 हो गई है। आपको महंगाई के हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि मुल्क में महंगाई की शरह में इजाफे का रुझान बरकरार है। गुज़िश्ता हफ्ते महंगाई की शरह में मजीद 0.33% इजाफा किया गया, जबकि सालाना बुनियाद पर महंगाई की शरह में 29% रिकॉर्ड की गई। इदारा शुमारियात के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते 21 अशिया ज़रूरिया महंगी, जबकि 21 की कीमतों में कमी हुई है। गुज़िश्ता हफ्ते चीनी 6 रुपये 90 पैसे फी किलोग्राम में फरोख्त हुई। औसत कीमत 135 से 139 रही। ताहम इस्लामाबाद, रावलपिंडी और पिशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में 150 रुपए तक भी चीनी फरोख्त होती रही। इसके अलावा मुल्क में 20 किलो आटे का थैला 116 रुपए 28 पैसे महंगा हुआ। दुकानदारों ने भी अपनी मनमानियां जारी कर दी। 2650 से 3200 रुपए के दरमियान थैला फरोख्त होता रहा। फी दर्जन अंडे 3 रुपए 29 पैसे महंगे होने के बाद 230 से 280 तक रिकॉर्ड कर लिए गए। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक LPG की कीमत में फी किलोग्राम 37 रुपए कमी के बाद घरेलू सिलेंडर की औसत कीमत 2484 हो गई है। तो वहीं दूसरी जानिब डॉलर की कदर बढ़ने से आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत गिर गई। ब्रेंट खाम तेल की फी बैरल कीमत में $1.49 की कमी हुई है, जिसके बाद ब्रेंट खाम तेल की फी बैरल कीमत $79.87 रिकॉर्ड की गई। डॉलर की कदर बढ़ने से WTI खाम तेल की कीमत में भी वाज़े कमी हुई। $1.47 कमी के बाद WTI खाम तेल की फी बैरल कीमत 75.42 पर ट्रेड कर रही है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि डॉलर की कदर बढ़ने से आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत गिर गई। ब्रेंट खाम तेल की फी बैरल कीमत में $1.49 की कमी हुई, जिसके बाद ब्रेंट खाम तेल की फी बैरल कीमत $79.87 रिकॉर्ड की गई। डॉलर की कदर बढ़ने से WTI खाम तेल की कीमत में भी कमी हुई। $147 कमी के बाद WTI खाम तेल की फी बैरल कीमत $75.42 पर पहुंच चुकी है। कोयटा में तवील अरसे से तातुल का शिकार ग्रीन बस आज से फिर शहर की सड़कों पर दौड़ती दिखाई देगी। ग्रीन बस सरियाब रोड पर जामिया बलोचिस्तान से एयरपोर्ट रोड पर IT यूनिवर्सिटी तक चलेगी। वजीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कद्दूस बजनजो का कहना था कि बस मंसूबे का इफ्तिताह आम शहरी करेगा। उनका कहना था कि बस से मतवस्त तबके को सफर की बेहतरीन सहूलियात मिलेंगी। आपको इस हवाले से अपडेट करते चलें कि कोयटा में बड़ा इनकलाब। कोयटा में तवील अरसे से तातुल का शिकार ग्रीन बस आज से फिर शहर की सड़कों पर दौड़ती हुई दिखाई देगी। ग्रीन बस सरियाब रोड पर जामे बलोचिस्तान से एयरपोर्ट रोड पर IT रेवेन्यू और ऑफिस के अलावा यूनिवर्सिटी तक भी चलेगी। वजीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कद्दूस बजिंजो का कहना था कि बस मंसूबे का इफ्तिताह आम शहरी ही करेंगे। उनका कहना था कि बस से मतवस्त तबके को सफर की बेहतर सहूलियात मिलती हैं।
بلوچستان سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج سوئی گیس کی سپلائی بند رہے گی۔ حکام کے مطابق کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج صبح سے رات 10 بجے تک شہریوں کو گیس کی فراہمی بند رہے گی۔ مرمت کے کام کے باعث مستونگ، قلات، منگوچر، پشین، زیارت اور کچلاک میں گیس کی فراہمی معطل ہو گئی ہے۔ آپ کو بلوچستان سے ہائی اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج سوئی گیس کی سپلائی بند رہے گی۔ حکام کے مطابق کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج صبح سے رات 10 بجے تک شہریوں کو گیس کی فراہمی بند رکھی جائے گی۔ مرمت کے کام کے باعث مستونگ، قلات، پشین، زیارت اور کچلاک میں بھی گیس کی فراہمی معطل ہے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف آج جنگ کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم جنگ میں 1244 میگا واٹ حویلی بہادر شاہ پاور پلانٹ کا بھی افتتاح کریں گے۔ پاور پلانٹ سالانہ 10 ارب یونٹ سے 25 لاکھ گھروں کو روشن کرے گا۔ حویلی بہار شاہ پاور پلانٹ جدید ٹیکنالوجی اور فیول ایفیشنسی کی بدولت ایندھن کی مد میں 25 ارب روپے سالانہ کی بھی بچت کرے گا۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف آج گورنر ہاؤس لاہور میں لاہور چیمبر آف کامرس کے ارکان اور معروف کاروباری شخصیات سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم کاروبار دوست اور برآمدات کے فروغ کے لیے حکومتی پالیسیوں کے حوالے سے چیمبر ارکان کو اعتماد میں لیں گے۔ چیمبر کے ارکان کو معروف کاروباری شخصیات کی تجاویز بھی سنائی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف آج جنگ کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم جنگ میں 1244 میگا واٹ حویلی بہار شاہ پاور پلانٹ کا افتتاح کریں گے۔ پاور پلانٹ سالانہ 10 ارب فی یونٹ پر گھروں کو روشن کرے گا۔ حویلی بہار شاہ پاور پلانٹ جدید ٹیکنالوجی اور فیول ایفیشنسی کی بدولت ایندھن کی مد میں 25 ارب روپے سالانہ کی بچت کرے گا۔ دوسری جانب وزیر اعظم آج گورنر ہاؤس لاہور میں لاہور چیمبر آف کامرس کے ارکان اور معروف کاروباری شخصیات سے ملاقات بھی کریں گے۔ اور اب کچھ بات کریں سیلابی صورتحال کی تو آپ کو بتائیں کہ دریا ستلج میں بہاولپور اور بہاول نگر کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ تاحال جاری ہے۔ جنگ میں دریائے پٹی کے ساتھ کھڑی فصلیں پانی کی زد میں آ چکی ہیں۔ سندھ میں کوٹ مٹن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ دیکھا گیا۔ دریا چناب میں جنگ کے مقام پر سیلابی ریلے کے بہاؤ میں کمی آنے لگی ہے۔ دوسری جانب ہی ناروال سے سیلابی ریلا گزر گیا، تاہم دریائے رافی کے حفاظتی بند کے اطراف ہزاروں ایکڑ زرعی اور اراضی زیر آب آ چکے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ دریا ستلج میں بہاولپور اور بھاول نگر کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ جاری۔ جنگ میں دریائے پٹی کے ساتھ کھڑی فصلیں پانی کی زد میں آ چکی۔ سندھ میں کوٹ مٹن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہوا، سیلابی ریلے کی بہاؤ میں کمی آنے لگی ہے۔ دوسری جانب ہی ناروال سے سیلابی ریلا گزر گیا، تاہم دریا راوی کے حفاظتی بند کے اطراف ہزاروں ایکڑ زرعی اور اراضی زیر آب آ چکا ہے۔ موسم کا احوال آپ کو بتائیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا، جبکہ نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ صوبہ پنجاب کے علاقے اسلام آباد، راولپنڈی، میانوالی، کندھیا، اٹک، کالا باغ اور اس کے علاوہ ان سب میں بادل خوب برسے ہیں، جس کے بعد گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گرمی اور حبس کم ہونے سے موسم خوشگوار ہو گیا، جبکہ بارش سے گلیاں اور نشیبی علاقے پانی سے بھر گئے۔ کالا باغ میں تیز بارش کے باعث برساتی نالے کا بھی بند ٹوٹ گیا۔ اٹک میں جنگ کے مقام پر بارش سے ندی نالوں میں طوفانی آ گئی۔ تیز برساتی پانی روڈ کے اوپر سے بہہ رہا ہے، جس کے باعث دونوں اطراف میں ٹریفک کی روانی بھی بند ہونے سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب کے پی کے علاقے پشاور، چارسدہ، کرک اور گردنہوا میں صبح سویرے موسلادھار بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ چکے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پشاور میں بارش کا سلسلہ اگلے 24 گھنٹے تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے آج اسلام آباد، کشمیر، بالائی پنجاب
اور خطہ پوٹوہار سمیت KPK میں بھی بارش کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات نے ہائی الرٹ جاری کیا ہے کہ سندھ میں 20 سے 22 جولائی کے درمیان مونسون بارشوں کا نیا سلسلہ اثر انداز ہو سکتا ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ مہنگائی کا تناسب 30% پر جا پہنچا اور نیپرا نے بجلی 5 روپے فی یونٹ اضافے کی سمری بھیج کر مہنگائی کی ماری عوام کو مزید خوف زدہ کر دیا۔ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ $1 ارب کی پہلی قسط تو مفتہ بھی لے آیا تھا۔ دور کے پاس کوئی پلان نہیں ہے، لیکن بالآخر انہیں وزیر اعظم کو IMF کے آگے کا پلان بتانا ہوگا۔ گھٹنے ٹیکنے کے علاوہ کوئی پلان نہیں ملا۔ بیمار معیشت اور بدحال عوام کی حالت قابل رحم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈالر، بجلی، گیس، آٹا مزید مہنگا ہوتا جا رہا۔ پاکستان دیوالیہ سے بچا ہے، لیکن دیوالیہ کی تلوار ابھی بھی سر پر لٹک رہی ہے۔ $4 ارب ایک ماہ کے پاکستان کی امپورٹ حکومت کی ضرورت ہے۔ گروتھ صفر ہے، ایکسپورٹ بڑھ نہیں رہی، ترسیلات آ نہیں رہی۔ ادائیگیاں پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر سے 6 گنا زیادہ ہو چکی ہیں۔ رخ کریں لاہور ہائی کورٹ کا، جہاں ملزم یا مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر فون ڈیٹا نکلوانا آئین کے آرٹیکل 13 کے خلاف ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں دہشت گرد تنظیم سے تعلق کے الزام میں ملزم کی سزا کے خلاف اپیل کی سماعت ہوئی۔ جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس امجد رفیق نے درخواست کی سماعت کی۔ عدالت کا کہنا تھا کہ ملزم یا مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر فون ڈیٹا نکلوانا آرٹیکل 13 کے تحت خلاف ورزی ہے۔ ذاتی فون کا ڈیٹا نکالنا اچھی روایت نہیں ہے، یہ پرائیویسی کے حقوق کے بالکل خلاف ہے۔ ملزم راضی نہ ہو تو مجسٹریٹ سے فون ریکارڈ لینے کے لیے اجازت طلب کرنی چاہیے۔ عدالت نے شک کا فائدہ دے کر ملزم رحمت اللہ کو بری کرنے کا فیصلہ سنا دیا۔ ملزم کو انسداد دہشت گردی عدالت نے مجموعی طور پر 10 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق پاکستان میں ویکسینیشن سے محروم 0 ڈوز بچوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ عالمی ادارہ صحت پاکستان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 0 ڈوز بچوں میں ویکسینیشن بڑھانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں بچوں کی ویکسینیشن بڑھانے پر بہت زور دیا جائے گا۔ ویکسینیشن کم ہونے کی وجوہات میں لوگوں کی بڑی پیمانے پر نقل و حرکت ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے کہا کہ روز افغان شہریوں سے بھری درجنوں بسیں کراچی بس اڈے پر پہنچتی ہیں۔ بہتر اقدامات سے پاکستان میں ویکسینیشن کی شرح 90% تک پہنچ سکتی ہے۔ تو دوسری جانب سندھ میں بریسٹ فیڈنگ سے بھی متعلق بل کی منظوری دے چکی ہے۔ ڈاکٹر خالد شفیق کا کہنا تھا کہ سندھ میں بریسٹ فیڈنگ پروموشن اینڈ پروموشن بل منظور کر لیا گیا۔ بریسٹ فیڈنگ کا نیا قانون بچوں کی جان بچانے میں انتہائی معاون ثابت ہوگا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد پرمس ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ امراض قلب، سرجری اور آرتھوپیڈک سمیت نیورو سرجری کی مہنگی ادویات صحت کارڈ پر بغیر ٹینڈر خریدی جا رہی ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اسلام آباد پرمس ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ امراض قلب، سرجری اور آرتھوپیڈک سمیت نیورو سرجری کی مہنگی ادویات کو صحت کارڈ پر بغیر ٹینڈر خریدی جا رہی ہیں۔ آپ کو اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کے پرمس ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ امراض قلب، سرجری اور آرتھوپیڈک سمیت نیورو سرجری کی مہنگی ادویات صحت کارڈ پر بغیر ٹینڈر خریدی جا رہی ہیں۔
آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ اسلام آباد پمس ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ امراض قلب، سرجری اور آرتھوپیڈک سمیت نیورو سرجری کی مہنگی ادویات صحت کارڈ پر بغیر ٹینڈر خریدی جا رہی ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اسلام آباد پمس ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ اس پر مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہماری رپورٹر عائشہ محمود سے۔ جی عائشہ، بتائیے گا کیا صورتحال ہے اور کیا اپڈیٹ ہے؟ جی، اسلام آباد پمس میں صحت سہولت کارڈ پر خریداری میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ ذرائع کے مطابق مریضوں کے لیے ادویات لوکل پرچیز کے تحت 3 سال سے بغیر ٹینڈرز کے خریدی جا رہی ہیں۔ امراض قلب، سرجری اور آرتھوپیڈک سمیت نیورو سرجری کی مہنگی ادویات صحت سہولت کارڈ کی خریداری کے بغیر ٹینڈرز کی جا رہی تھیں۔ زکوٰۃ اور بیت المال کی ادویات کا ٹینڈر کر لیا گیا۔ صحت سہولت کارڈ کے تحت ادویات کا ٹینڈر نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق 2021 میں ٹینڈرز کی بجائے ایمرجنسی کی بنیاد پر 2 لوکل میڈیسن سٹور سے خریداری کے احکامات دیے گئے جو تاحال جاری ہیں۔ مہنگی ادویات، سٹنٹ سمیت امراض قلب کی مہنگی ادویات بھی بغیر ٹینڈرز کی کمپنی سے عارضی حکم پر خریدی جا رہی ہیں۔ صحت سہولت کارڈ کی کروڑوں روپے کی ادویات اور آپریشن کے لیے ساز و سامان خریدا جا رہا ہے۔ پمس حکام کا کہنا ہے کہ 2 الگ الگ کمپنیوں کے ٹینڈر سے ڈسکاؤنٹ میں تضاد کے خدشے کے پیش نظر ایک ہی ٹینڈر پر خریداری کی جا رہی ہے۔ لوکل پرچیز کی حوصلہ شکنی کے لیے بلک پرچیز کے لیے اقدامات کر رہے ہیں اور آرتھوپیڈک، امراض قلب اور آنکھوں کی ادویات کی بلک پرچیز کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اور جب ہماری اس بارے میں ترجمان پمس سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ وہ اس کے بارے میں بہت کنسرن ہے اور اس پر انکوائری کی جا رہی ہے اور ملوث افراد کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ جبکہ دوسری جانب ایک اور اہم اور اچھی خبر کی طرف میں آپ کی توجہ دلاتی چلوں کہ بہت جلد پمس ہسپتال میں کینسر سینٹر کا افتتاح کیا جائے گا اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اس کینسر سینٹر کا افتتاح کریں گے۔ یہ اسلام آباد، راولپنڈی اور گرد و نواح کے لوگوں کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہے۔ پہلے لوگوں کو کینسر کے ٹیسٹ کروانے کے لیے لاہور جانا پڑتا تھا۔ پمس پہلا سرکاری ہسپتال ہے جہاں اب کینسر کے مریض کی تشخیص کی جا سکے گی اور اس حوالے سے مشینری بھی خرید لی گئی ہے اور جلد اس کینسر سینٹر کا افتتاح کر کے اسے فعال کر دیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ عائشہ محمود، آپ اپڈیٹ کریں گے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے گھانا کے ہائی کمشنر ایرک اوسو بوٹنگ کی ملاقات، 2 طرفہ تجارتی تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب نے گھانا کے ہائی کمشنر کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی 2022 میں کامیاب صدارت پر مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان عوامی سطح پر رابطے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ 2 طرفہ تجارت کو فروغ دینے کے لیے دونوں ممالک کے درمیان تجارتی وفود کے تبادلے ہونے چاہیے۔ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول ہے۔ چائنا اقتصادی راہداری پروجیکٹ کے تحت ایکسپورٹ پروسیسنگ زونز بنائے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلیم کے شعبے میں تعاون کو بڑھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ پاکستانی جامعات بین الاقوامی درجہ بندی پر بہترین پوزیشن پر ہے۔ ہائی کمشنر گھانا نے کہا کہ گھانا میں پاکستانی ٹیکسٹائل مصنوعات کے ایکسپورٹ کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات کو مزید فروغ دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ کا سب ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کی چیکنگ کی، پولیتھین بیگز کے غیر مجاز استعمال اور مجموعی صفائی کا بھی معائنہ کیا گیا۔ انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کرنے پر غیر قانونی پیٹرول اور LPG ایجنسیوں کو سیل کر دیا اور مینیجرز کو بھی گرفتار کر کے تھانوں میں منتقل کر دیا۔ کئی دکانداروں کو جرمانہ اور وارننگ بھی دی جا چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ کا سب ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کی چیکنگ کی، پولیتھین بیگز کے غیر مجاز استعمال اور مجموعی صفائی کا معائنہ کیا گیا۔ انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کرنے پر 3 غیر قانونی پیٹرول پمپس اور LPG ایجنسیوں کو سیل کر دیا اور مینیجرز کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کیا گیا، جبکہ کئی دکانداروں کو جرمانہ اور وارننگ بھی دی جا چکی ہے۔
बहावलपुर से खबर शामिल करें और आपको बताएं कि बहावलपुर में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब कैप्टन रिटायर्ड साकिब जफर ने डिप्टी कमिश्नर जुल्फिकार अहमद भोन और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा शाह के हमरा मुतासरा इलाकों का दौरा किया और जिले इंतजामिया को इमदादी कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत जारी कर दी। मजीद तफसीलात जानते हैं शहबाज प्रिंस की इस रिपोर्ट में। भारत की जानिब से दरियाई सतलुज में आने वाले सैलाबी रेले से बहावल नगर जिला की हदूद में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होने लगा, जिससे दरियाई पट्टी के इलाकों को खतरा लाहिक हो गया। दरियाई पानी से मुल्हिका इबादियों को मुतासर करने लगा, जिससे सैकड़ों एकड़ पर फसलें ज़ेर आब आ गई। रेस्क्यू 1122 की टीमों ने पानी में फंसे 60 अफराद को बचाकर महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। में जो रिवर बेल्ट के साथ हमारी 3 तहसीलें हैं, मिंचनाबाद, भावलनगर और चिश्तिया, वहाँ पर हमारे 8 रेस्क्यू की पॉइंट्स स्टैब्लिश हैं, जिसमें 70 ज़्यादा हमारे एहलकार 14 बोट्स के साथ मौजूद हैं। इसके अलावा हम 60 लोगों को अभी तक ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी दे चुके हैं, 8 लोगों को हमने वैक्यूएट भी किया है और एनिमल में 20 एनिमल से ज़्यादा रेस्क्यू हम कर चुके हैं। अगर खुदा न खासा कोई फ्लड की सिचुएशन ज़्यादा होती है तो हमारी टीमें राउंड द क्लॉक प्रेजेंट हैं और जो अवामी खिदमत के लिए हाजिर है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साउथ पंजाब कैप्टन रिटायर्ड साकिब जफर ने डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद भून के हमरा मुतासरा इलाकों का दौरा किया और ज़िलाई इंतज़ामिया को अमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत की। कैमरामैन फरमान अली के साथ शैब। रिपोर्ट आपने जानी तो वहीं दूसरी जानिब भारतीय आबी जारहियत जारी ओकाड़ा में दरिया रावी में पानी की सतह में मजीद इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ठट्ठा जेडू, ठट्ठा शेर का कालिया, मियाँ की ढारिया, ठट्ठा चाकर का मौजू पीर अली, लालो बोंगी, माड़ी पतन समेत इलाके जेरे आब आ गए। दूसरी जानिब रेस्क्यू टीमों की जानिब से लोगों को महफूज मकाम पर पहुंचने का अमल भी जारी है। हुकाम का कहना है कि लोगों को महफूज मकाम पर पहुंचना हमारी अव्वलीन तरजीह है। आपको अपडेट करें कि हवेली लखा में हेड सलमान की दरिया सतलुज पर पानी की आमद में मुसलसल इजाफा, निचले दर्जे के सैलाब से हजारों एकड़ तैयार फसलें तबाह हो गईं। दर्जन के करीब देहात भी जेरे आब आ गए। दूसरी तरफ जिले इंतजामिया फोटो सेशन और माल बनाओ प्रोग्राम तक ही महदूद है। फॉरेस्ट पार्क हेड सलमान की में इंतजाम एक तरफ से फर्जी खैमा बस्ती कायम की गई है, लेकिन ताहाल तमाम तर खैमे खाली पड़े हुए हैं। मजीद जानते हैं हवेली से अपने नुमाइंदे चौधरी अब्दुर्रहमान से, जो इस वक्त हेड सलमान की फॉरेस्ट पार्क में मौजूद हैं। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा क्या सूरत हाल है वहाँ की? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं हवेली लखा हेड सलेमान की फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ पार्क में मौजूद हूँ। यहाँ पर मकामी इंतज़ामिया की तरफ से रेस्क्यू 1122 लाइफ स्टॉक और मेडिकल कैंप और खैमे बस्ती लगाई गई है। यहाँ पर किसी भी सैलाब ज़दगान को रेस्क्यू नहीं किया जा रहा। तमाम खैमे खाली पड़े हैं, जो हुकूमत की करप्शन का मुंह बोलता सबूत हैं। सैलाब ज़दगान अपनी मदद आप के तहत अपने घरेलू सामान, माल मवेशी महफूज जगह पर मुंतकिल कर रहे हैं। ज़िला इंतज़ामिया आए रोज़ खाली खैमा बस्ती और फ्लड कैंपों के विज़िट करके फ़ोटो सेशन कर रही है और हुकूमत पंजाब को जालिस रिपोर्ट्स तैयार करवा कर ओके की रिपोर्ट्स भेज रही है, जबकि किसी को भी कोई सहूलत फराहम नहीं की जा रही। खाली खैमे और फ्लड कैंप जो इनकी करप्शन का मुंह बोलता सबूत हैं और हुकूमती खजाने को फ्लड रिलीफ कैंपों और खैमों की मद में करोड़ों रुपए चूना लगाने का प्लान है। जी रुख करें एबटाबाद का, जहां शदीद गर्मी के बाद बारिश हुई, मौसम खुशगवार हो गया। सयाहों की बड़ी तादाद ने अयूबिया, नथिया गली, शेरवान और तनावल का रुख कर लिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे अब्दुर्रहमान सलेमानी से। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, एबटाबाद में हम मौजूद हैं। गर्मी की शिदत में इजाफा होने के बाद अल्लाह की रहमत बरस रही है। एबटाबाद में बरान रहमत का सिलसिला वक्फे के साथ जारी है और मौसम में बड़ी तब्दीली देखने को मिल रही है और इस वक्त भी बारिश का सिलसिला जारी है। सयाहों की बड़ी तादाद ने इस वक्त अयूबिया, नथिया गली, ठंडियानी, पिंड गली, तनावल, शेरवान, इसी तरह नेचा बेरी और दीगर इलाकों का रुख कर लिया है। आवाम की बड़ी तादाद इस वक्त जो है वह एंजॉय करने के लिए आपको रवां दवां नज़र आ रही है। और नाज़रीन, मीरपुर खास के टाउन सईद खादम अली शाह के यूनियन काउंसिल 5 वार्ड नंबर 2 बुखारी टाउन में सहूलियात का फुकदान, नाले, सड़कें
واٹر سپلائی اسکیم اور بنیادی سہولیات نہ ملنے کے خلاف شہریوں نے ہاشم نگر سٹاپ پر روڈ بند کر کے احتجاج کیا. مزید جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے عبدالغفار لغاری سے. جی عبدالغفار بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہے؟ سید خادم علی شاہ جوسی نمبر 5 وارڈ نمبر 2 کے علاقے بخاری ٹاؤن کے اندر، جہاں بخاری ٹاؤن کے علاقے کو بنیادی سہولتیں نہ ملنے کے خلاف ہاشم نگر کا جو روڈ ہے وہ بند کر کے سراپا احتجاج ہے. میرے ساتھ یہاں کے شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. عام یوسیاں جو ہے نا ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی ون کرتی آئی ہے. آج انہوں نے میری چکی پہ آ کے ہی یہ دھرنا دیا ہے اور مجھے ہی اس پہ پابند کیا ہے کہ آپ اپنی اعلیٰ قیادت کو بتائیں کہ یہاں پر نہ پانی ہے. پچھلے کوئی 40 سال سے یہ کالونیاں آباد ہیں، ہاشم نگر، بخاری ٹاؤن، اور یہاں پر جو ہے نا جو بنیادی سہولتیں ہیں لوگوں کو وہ میسر نہیں. اس وجہ سے آج یہ لوگ مجبور ہو کے روڈوں پہ آئے ہیں. میں اپنی پاکستان پیپلز پارٹی سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں یہاں کے ایم پی اے ایم این اے سے بھی کہ مہربانی کر ان پسماندہ علاقے ہیں جہاں پر بہت ہی غریب اور دیہڑی دار مزدور رہتے ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کو اور یہاں کے ایم پی ایم این اے کو سوچنا چاہیے. علاقوں بخاری ٹاؤن UC 5 وارڈ نمبر 2 جن جا بنیادی حق اساں کے تقریباً 30 سالن کا کون پیا ملن، جے میں محترم اساں جو ایم پی اے ذوالفقار علی شاہ صاحب اج تائیں ہتھ کون آयो अलाए किथे आहे. जी वोट वठी वियो असांजो वटि कोन आयो. वरी ॿिए नंबर ते MNA असांजो मोहतरम जनाब अली नवाज शाह साहब कोन आयो. हाणे तव्हांखे ख़बर आहे त बुनियादी सहूलतूं हर इंसान खे खपनि थियूं. पाणी या जानदार जो बेस आहे जो अॼु ताईं असांखे पाणी जो फुड़ो कोन मिलियो. میرپور خاص کے علاقے بخاری ٹاؤن کے شہروں کو بنیادی سہولتیں نہ ملنے کے خلاف آج احتجاج کیا. ان کا یہی کہنا تھا پانی کا مسئلہ ہے، سیوریج کا جو مسئلہ ہے وہ فور حل کیا جائے. انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سے، ایم پی ایم این اے سے اور میرپور خاص کے انسان سے مطالبہ کیا ہے جو بھی ہمارے حق ہیں وہ ہم کو دیے جائیں. کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالغفار لغاری کو. رخ کریں بہاول نگر کا، جہاں ڈینگی کے خلاف آگاہی مہم کا سلسلہ جاری. ڈینگی سے بچنے کے لیے آئرس ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ورکرز گلی محلوں اور چوکوں میں پمفلٹ تقسیم کر رہے ہیں. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے شہباز پرنس سے جو اس وقت بہاولی چوک میں موجود ہیں. جی شہباز بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ ملک بھر کی طرح بہاول نگر میں بھی نیشنل ڈینگی ڈے جو ہے منایا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت آئرس فاؤنڈیشن کے ورکرز، ان سے ہم بات کریں گے. سر آپ عوام تک کیا میسیج فراہم کرنا چاہتے ہیں آپ؟ جی ہم آئرس ویلفیئر فاؤنڈیشن سے ہیں. اللہ پاک کے فضل و کرم سے پنجاب بھر میں، بہاول نگر میں، پاکستان میں ڈینگی ڈے منایا جا رہا ہے. تو ہمارے ساتھ اس وقت سوشل ویلفیئر آفیسر بھی ہیں جو ہم ہر گاڑی کو روک رہے ہیں، ہر موٹر سائیکل کو روک رہے ہیں. گلیوں میں، محلوں میں، شہروں میں، گھروں میں، سب کے گھر تک یہ ہم پہنچا رہے ہیں. ڈینگی سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر ہے. یہ نیشنل ڈے منایا جا رہا ہے اور آئرس ویلفیئر فاؤنڈیشن کی اللہ پاک کے فضل و کرم سے پاکستان میں ہر جگہ پر کسی نہ کسی جگہ پر جو بھی حادثہ ہوتا ہے، کوئی طوفانی آفت آ جائے، سیلاب آ جائے، زلزلہ آ جائے، فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کرتے ہیں. سیلاب متاثرین کے لیے بھی اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہم ابھی رات کو ہم نے میٹنگ کی ہے. جو ساتلج میں سیلاب آیا ہوا ہے اس میں بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور حصہ لیں گے. آئرس ویلفیئر فاؤنڈیشن اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہر حال میں ہر مستحق کے ساتھ ہے. جی جیسا کہ آپ نے سنا، یہ تھے آئرس فاؤنڈیشن کے ورکرز. ان کا کہنا ہے کہ بہاول نگر میں کسی طرح سے بھی ناگہانی کے معاملہ صورتحال پیدا ہوتی ہے وہاں پر یہ ہر پلیٹ فارم پر فرنٹ پہ یہ نظر آتے ہیں. جی رخ کریں چونیا کا، جہاں پولیس نے لاقانونیت کے تمام ریکارڈز توڑ دیے. قبضہ گروپ سے سات باز اور پشت پناہی کا انکشاف. تھانہ سٹی چونیا قصور پولیس کے SHO اسلم بھٹی سمیت اہلکاروں نے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا. غریب خواتین سے دست درازی کرنے کے ساتھ گھسیٹتے رہے، جس کے بعد طیش میں آ کر مرد و خواتین نے پولیس پر حملہ کر دیا. اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود اپنے نمائندے رانا عرفان حیدر سے. عرفان مجھے بتائیے گا کہ یہ کیا واقعہ ہے؟ جی حسنین، تھانہ سٹی چونیا کی حدود چونیا شہر کے محلہ رانا ٹاؤن میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. سوشل میڈیا پر پولیس پر تشدد کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس کے نتیجے میں DPO قصور طارق عزیز سندھو نے واقعے کا نوٹس لیا اور تھانہ سٹی چونیا پولیس نے مظلوم بن کر فوری طور پر مقدمہ درج کرنے کے ساتھ خاتون سمیت 10 افراد کو حراست میں لے لیا. کوہ نور نیوز نے جب حقائق کا سراغ لگایا تو معلوم ہوا کہ یہ دو فریقین کے درمیان 3 مرلے کی رہائشی جگہ کا تنازع تھا، جس پر بااثر فریق سے پولیس ذرائع کے مطابق ساز باز ہو کر
मौका देखने की गर्ज से घर में बगैर लेडीज पुलिस दाखिल हुई और लाकानूनियत की तमाम हदें पार कर दी। आप फुटेज में भी देख सकते हैं कि किस तरह SHO थाना सिटी चूनिया और दीगर पुलिस एहलकार खवातीन से दस्तदराजी करने के साथ घसीट रहे हैं। अगर बात की जाए तो एक मुल्क दो दस्तूर इस कौम का सबसे बुनियादी मसला है। पुलिस का घर में घुसना और खवातीन के साथ ये सलूक इंतहाई अफसोसनाक और काबिले मुजम्मत है। SHO थाना सिटी चूनिया असलम भट्टी से जब इस इंतहाई अफसोसनाक वाक़े की बाबत जानने की कोशिश की तो उनसे तशद्दुद के मुतालिक कोई जवाब ना बन सका। उनका सिर्फ ये कहना था कि ये घर नहीं प्लाट है। हम कह सकते हैं कि अजीमुल शान घरों में रहने वालों के लिए शायद गरीब का घर भी एक प्लाट ही हो, लेकिन पुलिस को जो हमारे नाजरीन देख रहे हैं, इस सब की इजाजत कब, कहां और किसने दी है? पुलिस पर तशद्दुद करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के साथ शहरी हलकों ने DPO कसूर, RPO शेखुपुरा और IG पंजाब से ठीक उसी तरह फौरी नोटिस लेकर पुलिस गर्दी में मुलव्वस SHO थाना सिटी चूनिया समेत तमाम एहलकारों के खिलाफ भी सख्त महकमाना कार्रवाई का मुतालबा किया है। जी बहुत शुक्रिया इरफान हैदर, आप अपडेट कर रहे थे। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ डस्का के शहरियों ने एहतजाजी कैंप लगाया और रैली निकाली। सुन्नी एक्शन कमेटी बुकला, ताजर तंजीमों और सहाफ़ी बरादरी ने एहतजाजी कैंप भी ज्वाइन किया। कैंप में कुरान ख्वानी की गई और कुरान पाक की गुस्ताखी के मुरतकब समेत स्वीडन हुकूमत की शदीद मजम्मत भी की गई। बाद हज़ार सुन्नी तहरीक के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी रैलियां भी निकाली गई, जिसमें उलमा, ताजर इत्तेहाद कौंसिल के अरशद मुगल, ताजर बरादरी के मियाँ अशरफ, यंग ब्लड फाउंडेशन के तनवीर अहमद मुगल के अलावा मुस्लिम लीग नून के राना शाहिद सुहेल और तौहीद इकबाल भट्ट और डस्का यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर सलीम अब्बास बुखारी की क़यादत में शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली मिलाद चौक से शुरू होकर चौक रेस्ट हाउस पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका ने अज़मत कुरान पाक पर जान भी कुर्बान करने के फुल्क शिगाफ नारे लगाए। मुकर्ररीन ने मुकद्दस हस्तियों और बेमिसाल मुतबरिक और हिकमत कुरान पाक के आए रोज गुस्ताखी की शदीद अल्फाज में मुसम्मत कर दी और कहा कि वक्त आ गया है कि तमाम आलम इस्लाम यकजा होकर इस्लाम दुश्मनों के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली तैयार करें। और आपको अफसोसनाक खबर से आगाह करें कि लसबेला में मुसाफिर कोच तेज रफ्तारी के बायस उलट गई। 3 मुसाफिर जान की बाजी हार गए। बेला के करीब खखर गोलाई के मकाम पर हादसे में बच्चों समेत 30 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए। मुसाफिर कोच कोयटा से कराची जा रही थी। रेस्क्यू 1122 और ईदी के रजाकारों ने जाँ बहक और जख्मी अफराद को बेला सिविल अस्पताल पहुंचा दिया। जख्मियों को तिबी इमदाद देने के बाद कराची मुंतकिल कर दिया जाएगा। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि लसबीला में मुसाफिर कोच तेज रफ्तारी के बायस उलट गई। 3 मुसाफिर जाँ बहक हो गए। बेला के करीब खखर गोलाई के मकाम पर हादसे में बच्चों समेत 30 अफराद जख्मी हुए हैं। मुसाफिर कोच कोयटा से कराची जा रही थी। रेस्क्यू 1122 और ईदी के रजाकारों ने जाँ बहक और जख्मी अफराद को बेला सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जख्मी को तिबी इमदाद देने के बाद कराची भी मुंतकिल किया जाएगा। खबरें और भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा कि मरहमुल हराम में बैनुल मसालिक हम आहंगी के लिए ज़वाबित तय किए गए हैं। फिरका वाराना फसादात कौमी जुर्म है। तमाम उलमा कराम शिद्दत पसंदाना सर्च को मुस्बत करते हैं। मुहर्रमुल हराम के दौरान मजालिस और जुलूस के जो रूट मुतय्यन है उस पर कानून के मुताबिक अमल किया जाएगा। मुहर्रमुल हराम के हरमत वाला महीना है, एक दूसरे का ख्याल रखें। अहले बैत और असहाब हमारे सर का ताज हैं। लाहौर प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि इसराइली मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में जो बयान दिया उसके खुतबात जुमे में भरपूर मजम्मत की गई।
75 साल पाकिस्तान की तारीख में पहली बार इसराइल ने ऐसी बातें की हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा शफाक मुल्क इसराइल है, जो 2 मुल्कों में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करता है, एक इसराइल और दूसरा इंडिया है। उनका कहना था कि इसराइल के बयान से साफ जाहिर है कि वो किसके लिए रिलीफ मांग रहा है। मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा कि मजलूम फलस्तीनियों के साथ हैं और उनके साथ हमेशा रहेंगे। किसी को हक हासिल नहीं है कि हमारी दाखिली मामलात में मुदाखलत करे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर सदर पीपल्स पार्टी लाहौर डिवीजन चौधरी असलम गिल का सरकारी मुलाजमीन से इजहार यकजहती सिविल सेक्रेटरीट में दिए गए धरने में पहुंच गए। उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात बिल्कुल जायज हैं, पंजाब हुकूमत को मुतालबात मानने चाहिए। अगर हुकूमत ने मुलाजमीन के मुतालबात न माने तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर में उनके साथ धरने पर बैठेगी। कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू में उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। यहाँ पर मेरे मोहतरम मेहनत कशों का ये इज्तिमा है, इसमें क्लर्क भी हैं, इसमें तमाम तबके के लोग हैं, असातिज़ा भी हैं। ये सबको मैं सलाम पेश करता हूँ। ये अपने हक के लिए यहाँ बैठे हुए हैं, ये किसी से कुछ मांगते नहीं, अपना हक मांगते हैं और इनके हक के साथ हम पीपल्स पार्टी इनके साथ हैं। पीपल्स पार्टी जुल्फकार भुट्टो शहीद हों या मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब हों या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों या प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब हों, हम पीपल्स पार्टी रिज्क देने वाली है, नौकरियां देने वाली है, किसी का रिज्क नहीं छीनती। पीपल्स पार्टी 50% भी तनख्वाहें बढ़ाती है और पीपल्स पार्टी जो है वो पेंशन भी बढ़ाती है। और आज मैं मुतालबा कर रहा था अभी स्पीच में कि जनाब मैं इनसे गुजारिश कर रहा हूँ चीफ मिनिस्टर पंजाब से और मैं जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब मियाँ साहब से भी कि इनके हकूक जो बड़े जायज़ हैं इनके माने जाएं और इनको इनका हक दिया जाए ताकि ये इस गर्मी में जो पसीना बहा रहे हैं ये उठ के अपने घर। वासा में बड़े पैमाने पर सरकारी जमीनों की फरोख्त का इंकशाफ। वासा अफसरान ने जालसाजी के जरिए 14 सरकारी क्वार्टर प्राइवेट शहरियों को फरोख्त कर दिए। शादबाग में वाक़या उन सरकारी जमीनों पर कमर्शियल दुकानें और शादी हॉल्स भी कायम हैं। वासा इंतजामिया अपने खास मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेजा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद अपने रिपोर्टर कामरान अली से। जी कामरान, मुझे बताइएगा कि ये क्या वाक़या है और वासा इंतजामिया अपने खास मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेजा क्यों है? जी, ये वासा इंतजामिया की मुबैना गफलत से महकमा को करोड़ों रुपए के नुकसान का स्कैंडल सामने आ गया है। लाडली अफसरान ने मिली भगत से सरकारी जमीनों को में रकम बटोर कर प्राइवेट लोगों को बिठा दिया है और ये 14 घर ना सिर्फ वासा मुलाजमीन के पास है और ना यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं उनका वासा से कोई ताल्लुक है। ये घर 2-3 मरतबा फरोख्त भी हो चुके हैं इन रिहायशी क्वार्टरों के साथ। मेन आमिर रोड पर चंद दुकानें और शादी हाल भी गैर कानूनी तामीर किए गए हैं। इस मामले पर शहरी चौधरी मोहम्मद सरवर ने DG LDA को दरख्वास्त जमा करवा दी है। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सरकारी जमीन किस कानून के तहत फरोख्त हो सकती है। दरख्वास्त के मतन में साबका स्टेट ऑफिसर वासा लाहौर और यूनियन के अहदेदारान का भी जिक्र किया गया है। दरख्वास्त गुजार ने DG LDA से इस मेगा करप्शन स्कैंडल की शफाफ इंक्वायरी की इस्तदा की है। जी बहुत शुक्रिया कामरान अली, आप अपडेट कर रहे थे। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए बात करें कुछ महकमा माहौलियात की नाअहली पर, तो माहौल की बेहतरी के लिए वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों रुपए की फंडिंग के बावजूद पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी पूरा न हो सका। महकमा माहौलियात के साबका 4 अफसरान का नाम ताहाल सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद है। डिपुटेशन पर किए गए तो लाखों में सैलरी कैसे वसूल की, मामला है क्या? आपको अपडेट कर रहे हैं कि महकमा माहौलियात की नामुकम्मल अहली माहौल की बेहतरी के लिए वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों की फंडिंग के बावजूद पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी पूरा ना हो सका। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि महकमा माहौलियात की नाअहली माहौल की बेहतरी के लिए
वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों की फंडिंग के बावजूद भी पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी पूरा न हो सका। महकमा माहौलियात के साबिका 4 अफसरान का नाम ताहाल सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद है। डेपुटेशन पर गए तो लाखों में सैलरी कैसे वसूल की, मामला है क्या? आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि महकमा माहौलियात की नए अहली माहौल की बेहतरी के लिए वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों की फंडिंग के बावजूद पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी पूरा न हो सका। महकमा माहौलियात के साबिका 4 अफसरान का नाम ताहाल सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि महकमा माहौलियात की नाअहली माहौल की बेहतरी के लिए वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों की फंडिंग के बावजूद पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी अभी तक पूरा न हो सका। महकमा माहौलियात के साबिका 4 अफसरान का नाम भी ताहाल सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद है। नाज़रीन, आपको इस हवाले से अपडेट करते चलें कि महकमा माहौलियात की नाअहली माहौल की बेहतरी के लिए वर्ल्ड बैंक की जानिब से करोड़ों की फंडिंग के बावजूद पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम 3 साल गुजरने के बावजूद भी पूरा न हो सका। महकमा माहौलियात के साबिका 4 अफसरान का नाम ताहाल सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद है। डेपुटेशन पर गए तो लाखों में सैलरी कैसे वसूल की, मामला है क्या? इस पर जानते हैं अपने रिपोर्टर उस्मान मुगल से, जो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। जी उस्मान, मुझे बताइएगा कि ये क्या वाकया है? जी बिल्कुल, महकमा माहौलियात में सीनियर अफसरान को नजरअंदाज करके जूनियर को नवाजने का भी इंकशाफ सामने आया है। तलीमी काबिलियत और तजर्बे को नजरअंदाज कर दिया गया। महकमा माहौलियात के अफसरान ने कानून की धज्जियां उड़ा दी। महकमे में जंगल का कानून और आला अफसरान की अदम दिलचस्पी के बायस माहौल के तहफ़्फ़ुज़ को शदीद मुतासर कर दिया। जहां दुनिया पाकिस्तान के माहौल की बेहतरी के लिए मुतहरिक है, लेकिन हुकूमत पंजाब ख्वाब खरगोश की नींद के मजे ले रही है। इसी सिलसिले में वर्ल्ड बैंक ने करोड़ों की फंडिंग से PGDP पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू किया ताकि पाकिस्तान में फजाई आलूदगी पर काबू पाया जा सके। मगर महकमा माहौलियात के आला अफसरान की गफलत के बायस 3 साल से जायद का अरसा गुजरने के बावजूद एक भी TOR पूरा ना हो सका। आला अफसरान को जब ख्याल आया तो उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए प्रोजेक्ट डायरेक्टर को 2023 में नौकरी से निकाल दिया और एक ऐसे शख्स को लगा दिया जो मुबैना तौर पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर की सीट के लिए एक भी मयार पर पूरा ना उतरता है। कोहिनूर न्यूज की बार बार निशानदही पर आला अफसरान की खामोशी बालातर है। कोहिनूर न्यूज ने जब इस मामला की तहकीकात की तो पता चला कि मुबैना तौर पर साबका सेक्रेटरी जाहिद हुसैन, जो इस वक्त PPSC के मेंबर भी हैं, अपने सेक्शन ऑफिसर के साथ मिलकर मेरिट की धज्जियां उड़ाते हुए PGDP में लोगों को भर्ती किया, जिसमें महकमे के 4 अफसरान भी शामिल हैं, डॉक्टर आसिम रहमान, वाजिद इजाज, उस्मान अजहर और रबिया यास्मीन वगैरह। कोहिनूर न्यूज की टीम ने जब मजीद तहकीकात की तो पता चला कि ये चारों अफसरान साबका महकमा माहौलियात की नौकरी छोड़कर PGDP में डिप्टी डायरेक्टर की सीट पर लाखों तनख्वाह पर तैनात किए गए। हालांकि कानून के मुताबिक इन अफसरान को डेपुटेशन अलाउंस दिया जाना था और सोने पे सुहागा ये है कि ये अफसरान महकमा माहौलियात की सीनियरिटी लिस्ट में भी अपना नाम बरकरार रखे हुए हैं। मुबैना तौर पर सरकारी खजाने को करोड़ों का नुकसान होने के साथ साथ प्रोजेक्ट भी खड़ाई में पड़ गया, जिसका कर्ज हुकूमत ने 2025 को सूद समेत वापस भी करना है। कोहिनूर न्यूज की निशानदेही पर महकमा माहौलियात में चीफ सेक्रेटरी समेत आला अफसरान खामोश क्यों हैं? क्या ये अफसरान लमसम सैलरी वसूल नहीं कर रहे, जबकि अभी तक इनकी सीनियरिटी भी बरकरार है? क्या इन चारों अफसरान की तलीमी काबिलियत और तजर्बा पूरा था जो इनको तैनात किया गया? क्या प्रोजेक्ट का मुलाजम अपने आप को सरकारी मुलाजम कहला सकता है? क्या प्रोजेक्ट मुलाजम को डिप्टी सेक्रेटरी टेक्निकल माहौलियात तैनात किया जा सकता है? सिविल सर्विस रूल A7 के तहत ये लोग लियन का हक सिर्फ 2 साल तक रख सकते हैं। कोहिनूर न्यूज ने जब इन लोगों की मेरिट लिस्टें मांगी तो मोहम्मद ताहर, जो डिप्टी सेक्रेटरी टेक्निकल हैं, ने लिस्टें देने से साफ इनकार कर दिया। जी बहुत शुक्रिया उस्मान मुगल, आप अपडेट कर रहे थे। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं कि CBD पंजाब ने डेंगू डे के हवाले से डेंगू वॉक का इनेकाद किया। इक़दाम का मकसद डेंगू बुखार, उसकी इलामत, दस्तयाब इलाज और इसके फैलाव को रोकने के लिए जरूरी हिफाजती एहतियाती तदाबीर करना है। वॉक में डायरेक्टरेट हेड्स और CBD पंजाब के अमले के अरकान ने शिरकत की। CBD पंजाब के CEO ब्रिगेडियर रिटायर्ड मंसूर जंजोआ ने इस मौका पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा
کہ پنجاب کے لوگوں کی صحت اور بہبود CBD پنجاب کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ دن منانے کا مقصد ڈینگی بخار کے بارے میں آگاہی پیدا کرنا ہے۔ ہمیں مل کر ایک محفوظ اور صحت مند پنجاب بنانا ہے۔ لاہور انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ میں زوم سیمینار کے دوران غیر اخلاقی ویڈیو چل گئی۔ سیمینار میں بڑی تعداد میں خواتین شریک تھی۔ انتظامیہ 2 منٹ تک ویڈیو ہٹانے میں ناکام رہی۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ لاہور انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ میں زوم سیمینار کے دوران غیر اخلاقی ویڈیو چل گئی۔ سیمینار میں بڑی تعداد میں خواتین شریک تھی۔ انتظامیہ 2 منٹ تک ویڈیو ہٹانے میں ناکام رہی۔ چیئرمین پنجاب امپلائیز سوشل سیکیورٹی سٹاف فیڈریشن محمد مزمل اشرف کا سوشل سیکیورٹی ہسپتال شاہدرہ سے سوشل سیکیورٹی ٹیچنگ ہسپتال ملتان روڈ تبادلہ کر دیا گیا۔ مزمل اشرف سوشل سیکیورٹی ٹیچنگ ہسپتال ملتان روڈ میں بطور چیف سینیٹری انسپیکٹر اپنے فرائض سر انجام دیں گے۔ مزمل اشرف اس سے قبل بھی سوشل سیکیورٹی ہسپتال ملتان روڈ میں تعینات رہ چکے ہیں۔ ناظرین، خبروں کی تمام تر تفصیلات آپ نے جانی اور اسی کے ساتھ اسٹوڈیو سے پھر وقت اتنا ہی۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے وہ ہے نور نیوز۔